आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौली फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम। मुहर्रमुल हराम इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है जिसे हुर्मत वाला महीना होने का एजाज़ हासिल है। इस माह मोहतरम की अहमियत की अगरचे और भी कई वजूहात हैं, लेकिन इसकी अहमियत की सबसे बड़ी वजह साल सन 62 हिजरी में सामने आई, जब यजीदियत के मुकाबले में हुसैनियत ने तारीख़ इंसानी की सबसे बड़ी कुर्बानी देते हुए मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे को अमर कर दिया। और यहाँ एक और बात काबिल गौर है कि इस्लामी कैलेंडर का ये पहला महीना ही एक ऐसे जामे और जिंदगी से भरपूर पैगाम का हामिल है जिसमें जमात मुस्लिमीन के लिए इस कायनात की तामीर के तमाम राज पिन्हा हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम वाक़या करबला के असबाब बयान करने की कोशिश करेंगे, जो कि दरअसल अपने अंदर उम्मत के लिए हिकमत के कई खजाने पोशीदा रखे हुए हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आगाज़ नबूवत से कहीं पहले खानदान कुरैश में दो सगे भाई गुजरे थे, जिनमें से एक का नाम हाशिम और दूसरे का नाम उमिया था। हाशिम को इनकी नेक सीरती और खाना खुदा के मुतवल्ली होने की बदौलत मुआशरे में एक बाइज्जत और काबिल एहतराम मुकाम हासिल था, जबकि इनके भाई उमिया को तंग नजरी और नाकाबिल रश्क किरदार की बदौलत इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता था, जिसकी वजह से उमिया के दिल में दुश्मनी के जज्बात जन्म लेने लगे। उमिया ने कई दफा ऐसे इकदामात भी उठाए जिनकी वजह से इसे अपने भाई हाशिम के मुकाबले में ज्यादा इज्जत मिल सके, जो कि मुमकिन ना हो सका, और बाहमी मुनाफरत जो कि दर हकीकत यकतरफा थी बढ़ती रही। और उमिया के दिल में पैदा होने वाली इस नफरत ने न सिर्फ इसकी जिंदगी बल्कि मरने के बाद भी नस्लों तक ये सफर जारी रखा, जबकि हाशिम की औलाद को आगे चलकर बनु हाशिम और इसी तरह उमिया की औलाद को बनी उमिया का लक़ब देते हुए ये दोनों खानदान कुरैश की दो शाखों में तब्दील हो गए। नाज़रीन गिरामी, ये सन 571 ईस्वी का साल था, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात पर अपनी रहमतें तमाम करने का फैसला करते हुए बनु हाशिम के एक फर्द हजरत अब्दुल्ला के घर इनके दुनिया से रुखसत होने के बाद जनाब आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ अपना आखिरी रसूल भेजा। और इस सुबह एक यहूदी ने अहले यहूद को मुखातिब करते हुए कहा कि ए अहले यहूद, गुज़श्ता शब मैंने आसमान पर इस सितारे को देख लिया है जो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की निशानी थी। सो इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करने के बाद एक ठंडी आह भरते हुए कहा कि अफसोस, नबूवत आज बनी इसराइल के घर से रुखसत हो गई। नाज़रीन गिरामी, इंतहाई कम पढ़े लिखे मुसलमान भी जानते हैं कि आपकी परवरिश किस माहौल में हुई, और जब आप शऊरी उम्र में दाखिल हुए तो बदतरीन दुश्मन भी आपको सादिक और अमीन कहने पर मजबूर थे। ये दरअसल इस किरदार का मौजज़ा था जो फितरत की सरपरस्ती में अल्लाह ने आपको अता फरमाया था। और जब आपकी उम्र अजीज ने 40 साल का सफर तय कर लिया तो एक दिन गारे हिरा में जनाब जिब्राइल अलैहिस्सलाम की आमद हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम नबूवत से सरफराज कर दिया गया, जिसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इलाही से तबलीग का सफर शुरू किया। तो अगरचे सारा कुरैश ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुखालिफ था, लेकिन तारीख गवाह है कि बनु उमिया के लिए बनु हाशिम के यहाँ नबूवत सबसे ज्यादा तकलीफ दे थी। सो औराके तारीख के मुताबिक सरदाराने कुरैश और मुसलमानों के दरमियान लड़ी जाने वाली तकरीबन तमाम जंगों की क़ियादत बनु उमिया के सरदार अबू सुफियान के पास थी, जिसने इस्लाम को मिटाने के लिए अपना तन मन धन दाव पर लगा दिया। अबू जहल तो जंगे बदर में ही जहन्नम वासिल हो चुका था, लेकिन अबू सुफियान ने फतह मक्का तक एक बदतरीन दुश्मन इस्लाम का किरदार अदा किया। नाज़रीन गिरामी, फिर वक्त ने करवट बदली और जब 11 जनवरी सन 630 ईस्वी को नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में शहर मक्का फतह हुआ, तो उस वक्त अबू सुफियान जनाब अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ एक खास मुकाम पर खड़े होकर अज़मत इस्लाम के इन रूह परवर लम्हात का नजारा कर रहे थे। उन्होंने हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि अब्बास, तुम्हारा भतीजा तो बड़ा बादशाह बन गया है। जिस पर आपने इन्हें कबूल इस्लाम की दावत दी और बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ले गए। आपने न सिर्फ हजरत अबू सुफियान को मुशर्रफ इस्लाम किया, बल्कि इनके घर को दारुल अमान भी करार दिया, और इस मौका पर इनकी अहलिया हजरत हिंदा ने भी इस्लाम कबूल किया। नाजरीन, ये वो मोड़ था जब बनु उमिया भी कारवाने इस्लाम का हिस्सा बन गए, और फिर इसके बाद उन्होंने अपने साहबजादे हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु समेत जिंदगी भर इस्लाम की खिदमत की और कबायली दुश्मनी दम तोड़ गई।
لیکن بنو امیہ کا قبول اسلام اس وقت ہوا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے منصب نبوت سے تقریباً انصاف کر چکے تھے اور پھر کچھ ہی وقت کے بعد اس دنیا سے تشریف لے گئے، جبکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاتب وحی ہونے کا شرف بھی حاصل ہوا۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے بعد یہ دشمنی اگرچہ کچھ وقت کے لیے دب گئی، لیکن پھر بعد ازاں جب تیسرے خلیفہ راشد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بنو امیہ سے ہی تعلق رکھتے تھے، ان کے عہد میں مروان جن کو عہد نبوی میں ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا جا چکا تھا، ایک دفعہ پھر مدینے واپس آ گیا اور اہم ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ لیکن جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک قول کے مطابق آپ اسے حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معافی دلوا چکے تھے، اور اسی شخص کی وجہ سے باغیوں کا ایک گروہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا باعث بنا، جس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چوتھا خلیفہ راشد بنایا گیا۔ لیکن اس وقت ملک شام میں حضرت امیر معاویہ کی حکومت تھی جو کہ اسلامی سلطنت کا ایک صوبہ تھا۔ حضرت امیر معاویہ نے جناب علی المرتضیٰ سے قصاص عثمان لینے کا مطالبہ کر دیا، جس کے بارے میں خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ رائے تھی کہ حالات کا تقاضا ہے کہ ابھی اس مسئلے کو نہ چھیڑا جائے، کیونکہ اس وقت باغیوں کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ لیکن جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دلیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اور دوستو، یہ اسلامی تاریخ کا وہ تکلیف دہ دن تھا جب مسلمانوں نے خود اپنے ہی مسلمان بھائیوں کے خلاف دو جنگیں لڑیں۔ پہلی جنگ اس وقت جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم میں لایا گیا کہ حضرت علی قصاص عثمان لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، جس کے نتیجے میں جنگ جمل کا واقعہ پیش آیا، جبکہ دوسری جنگ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوجوں کے درمیان لڑی گئی، جسے جنگ صفین کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے۔ اس جنگ میں جب شامی فوجوں کو شکست نظر آنے لگی تو نیزوں پر قرآن بلند کر کے اسے حکم ٹھہرانے کا مطالبہ کر دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگی چال کو سمجھ چکے تھے، لیکن ان کی فوج میں شامل بعض لوگ جن کو خوارج کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، ان کے زور دینے پر آپ کو یہ مطالبہ تسلیم کرنا پڑا، جس کے بعد شامی حکومت کی طرف سے حضرت عمر بن عاص اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے معمر صحابی حضرت ابو موسیٰ الاشری کو حاکم ٹھہرایا گیا، لیکن اس کے باوجود صلح کے مقاصد حاصل نہ ہو سکے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد اسی باہمی مسابقت میں گزر گیا، حتیٰ کہ آپ کی شہادت کا سانحہ پیش آ گیا، اور اس کے بعد آپ کے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اقتدار سنبھال لیا۔ لیکن صرف 6 ماہ کے قلیل عرصے کے بعد ہی آپ نے یہ کہہ کر کہ آپ مسلمانوں کے درمیان کشت و خون کو پسند نہیں کرتے، خلافت سے دستبردار ہو گئے، اور اب پوری مملکت اسلامیہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر نگرانی ہو گئی۔ گویا شہادت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاریخ اسلام کا وہ موڑ تھا جس نے مسلمانوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، اور اس کے فوراً بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا تعلق بنو ہاشم سے تھا اور حضرت امیر معاویہ جو کہ بنو امیہ سے تھے، ان کے درمیان ایک دفعہ پھر وہی پرانی دشمنی لوٹ آئی، جس کو ختم کرنے کی آخری کوشش امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت سے دستبردار ہونے کی صورت میں کی۔ لیکن دوستو، وقت کی ترتیب میں کچھ اور ہی لکھا تھا اور ہونی کو برحال ہو کر رہنا تھا، چونکہ احادیث مقدسہ یہ گواہی دیتی ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن کے دن تھے جب جبرائیل امین نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک خاک پیش کرتے ہوئے عرض کیا کہ یہ کربلا معلیٰ کی خاک ہے جہاں پر آپ کے اس نور العین یعنی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہونی ہے۔ سو اس خاک کو آپ نے امیر المومنین حضرت ام سلمہ کو دیتے ہوئے فرمایا کہ جب یہ خاک سرخ ہو جائے تو سمجھ لینا کہ میرے نواسے کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ایک اور حدیث کے مفہوم کے مطابق ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ سے فرمایا کہ مجھے تمہاری کوکھ سے اپنی آل کی دشمنی کی بو آتی ہے، جس پر آپ نے عرض کیا کہ حضور میں شادی ہی نہیں کروں گا، لیکن آخرکار آپ کی شادی ایک معمر عورت سے ہو کر رہی جس کے بطن سے یزید نے جنم لیا اور فطرت کے فیصلے کا نفاذ ہو کر رہا۔ ناظرین محترم، اگرچہ حضرت امیر معاویہ نے یزید جو کہ فاسق اور فاجر اور بد کردار شخص تھا، اس کی خلافت کے لیے اپنی زندگی میں ہی راہیں ہموار کرنا شروع کر دی تھی، اور خاص طور پر حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت حسین ابن علی سے یہ درخواست کی کہ وہ اس کی خلافت کو تسلیم کر لیں، لیکن یہ ان کی زندگی میں ممکن نہ ہو سکا، اور پھر ان کی وفات کے بعد یہ بدبخت جو ولی عہد نامزد ہو چکا تھا، اس نے سلطنت اسلامیہ کی باغ دوڑ سنبھال لی اور اس کے فوراً بعد تمام علاقوں میں بیعت کا حکم نامہ جاری کر دیا۔
इस वक्त जनाब हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीने में मौजूद थे, जिन्होंने इस बदकिरदार शख्स की बैत से इनकार कर दिया और हालात के तकाज़ों के पेश नज़र दरबार रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा के दरबार में हाजिरी के बाद मक्का का कसद किया। ये जिल हज का महीना था और लोग फरीजा हज अदा करने के लिए पर तोल रहे थे, लेकिन दोस्तों आने वाले दिन कुछ और ही जहरीली हवाओं का पता दे रहे थे। नॉली फैक्ट्री के दोस्तों इससे आगे के वाकयात बयान करने के लिए पत्थर का कलेजा दरकार है। हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में कोशिश करेंगे कि इस काफिला इश्क के हम